बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नमाज दीनी अमाल में से बेहतरीन अमल है। अगर ये दरगाह इलाही में कबूल हो गई तो दूसरी इबादत भी कबूल हो जाएंगी, और अगर ये कबूल ना हुई तो दूसरे अमाल भी कबूल ना होंगे। जिस तरह इंसान अगर दिन रात में 5 दफ़ा नहर में नहाए धोए तो इसके बदन पर मैल बाकी नहीं रहती, इसी तरह 5 वक्ता नमाज भी इंसान को गुनाहों से पाक कर देती है। और बेहतर है कि इंसान नमाज अव्वल वक्त में पढ़े। जो शख्स नमाज को मामूली और गैर अहम समझे वह इस शख्स की मानद है जो नमाज ना पढ़ता हो। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स नमाज को अहमियत ना दे और इसे मामूली चीज़ समझे वह अज़ाब आखरत का मुस्तहिक है। एक दिन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में तशरीफ़ फरमा थे कि एक शख्स मस्जिद में दाखिल हुआ और नमाज पढ़ने में मशगूल हो गया, लेकिन रकू और सजूद मुकम्मल तौर पर बजा ना लाया। इस पर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर ये शख्स इस हालत में मर जाए जबकि इसके नमाज पढ़ने का ये तरीका है तो ये हमारे दीन पर नहीं मरेगा। बस इंसान को ख्याल रखना चाहिए कि नमाज जल्दी जल्दी ना पढ़े और नमाज की हालत में खुदा की याद में रहे और खुशू खुजू और संजीदगी से नमाज पढ़े, और ये ख्याल रखे कि किस हस्ती से कलाम कर रहा है और अपने आप को खुदावंद आलम की अज़मत और बुजुर्गी के मुकाबले में हकीर और नाचीज़ समझे। अगर इंसान नमाज के दौरान पूरी तरह इन बातों की तरफ मुतवज्जो रहे तो वो अपने आप से बेखबर हो जाता है। जैसा कि नमाज की हालत में अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पाँव से तीर खींच लिया गया और आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को खबर तक न हुई। इसके अलावा नमाज पढ़ने वाले को चाहिए कि तौबा या इस्तग़फ़ार करे और ना सिर्फ इन गुनाहों की जो नमाज कबूल होने में माने होते हैं, मसलन हसद, तकब्बुर, गीबत, हराम खाना, शराब और नशा आवर चीज़ें खाना पीना और खम्स व ज़कात का अदा ना करना तर्क करे, बल्कि तमाम गुनाह तर्क कर दे। और इसी तरह बेहतर है कि जो काम नमाज का सवाब घटाते हैं वो ना करे, मसलन ऊँघने की हालत में या पेशाब रोक कर नमाज के लिए ना खड़ा हो और नमाज के मौका पर आसमान की जानिब ना देखे, और वो काम करे जो नमाज का सवाब बढ़ाते हों, मसलन अकीक की अंगूठी और पाकीज़ा लिबास पहने, कंघी और मसवाक करे, नीज़ खुशबू लगाए। अब सवाल ये है कि किन मकामात पर नमाज पढ़ना जायज़ नहीं है। मोहतरम नाज़रीन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ज़ाइस के सबब अल्लाह ताला ने उम्मत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तमाम रोए ज़मीन को पाक कर दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और मेरे लिए तमाम रोए ज़मीन को मस्जिद और पाक करने वाली बना दिया गया, और मेरी उम्मत में से जो शख्स कहीं भी नमाज का वक्त पाए वहीं नमाज पढ़ ले। बाज़ मौके पर हिकमत और बाज़ मकामात पर नमाज के तक़द्दुस की खातिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद मकामात पर नमाज पढ़ने से मना फरमाया है। हदीस पाक में है, तर्जमा हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 7 मकामात पर नमाज पढ़ने से मना फरमाया। नंबर 1 कूड़े खाना, नंबर 2 ज़िबा खाना, नंबर 3 कब्रस्तान, नंबर 4 आम गुजरगाह शारा आम, नंबर 5 हमाम, नंबर 6 मवेशी खाना और नंबर 7 बैतुल्लाह की छत। इनमें से बैतुल्लाह की छत पर नमाज पढ़ने से ममानत का सबब बैतुल्लाह का अदब व एहतराम है। शारा आम पर नमाज पढ़ने की ममानत का सबब आम लोगों के लिए दुश्वारी पैदा हो जाना और लोगों के आने जाने के हक के मरूर में रुकावट बनना है। कब्रिस्तान में अगर कब्र की जानिब रुख करके नमाज पढ़ी जाए, यानी मकाम सजदा के आगे कब्र हो, तो बुत परस्ती से मुशाबत की बिना पर हराम है, और बाकी मकामात पर नपाकी का एहतमाल है और वहाँ पर नमाज पढ़ना नमाज के तक़द्दुस के मुनाफी है। इसी तरह कुफार के मुआब्बद और इन जगहों पर जहाँ अजाब नाजिल किया गया नमाज पढ़ना मकरूह तहरीमी है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बाब बांधा, यानी जिस जगह दंसाया गया हो
اور عذاب کی جگہ نماز پڑھنا۔ اس کے تحت تعلیق ذکر فرمائی۔ نمبر 1 ترجمہ۔ اور ذکر کیا جاتا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے بابل کی دھنسی ہوئی جگہ میں نماز پڑھنے کو مکروہ قرار دیا۔ نمبر 2 ترجمہ۔ حجر بن انبس حضری بیان کرتے ہیں، ہم حضرت علی کے ساتھ نہروان کی طرف نکلے، جہاں تک کہ بابل پہنچے تو نماز عصر کا وقت آ گیا۔ ہم نے کہا نماز پڑھیے، آپ خاموش رہے۔ پھر ہم نے کہا نماز پڑھیے، آپ خاموش رہے۔ جب آپ اس جگہ سے نکل گئے تو آپ نے نماز پڑھی اور فرمایا، میں اس جگہ نماز نہیں پڑھ سکتا جسے 3 بار زمین میں دھنسایا گیا۔ نمبر 3 ترجمہ۔ عبداللہ بن ابی الحل بیان کرتے ہیں، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اس جگہ نماز پڑھنے کو مکروہ قرار دیتے تھے جسے دھنسایا گیا ہو۔ نمبر 4 ترجمہ۔ ابن ابی الحل بیان کرتے ہیں، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بابل کی جانب سے گزرے تو آپ نے وہاں نماز نہیں پڑھی۔ علامہ ابن عابدین شامی نے باب قائم کیا، اس کے تحت لکھتے ہیں ترجمہ، اس تعلیل سے کہ یہ شیطان کا محل ہے، کفار کی عبادت گاہوں میں نماز کی کراہت اخذ کی جاتی ہے کیونکہ یہ شیطان کی پناہ گاہ ہیں، جیسا کہ اشوافے نے اس کی تصریح کی ہے اور جو علماء نے ذکر کیا ہے اس سے ہمارے نزدیک اخذ کیا جاتا ہے۔ الحر میں کتاب الدعوہ میں کنز کے قول کے تحت تیار خانیہ میں ہے، مسلمان کے لیے بیہ اور کنسیہ میں دخول کردہ ہے۔ یہ اس لیے مکروہ ہے کہ یہ شیاطین کے جمع ہونے کی جگہ ہیں، اس حیثیت سے نہیں کہ اس کے لیے دخول کا حق نہیں ہے۔ البحر میں فرمایا، ظاہر یہ ہے کہ یہ مکروہ تحریمی ہے، کیونکہ جب مطلق بولا جائے تو فقہا اس سے مکروہ تحریمی مراد لیتے ہیں۔ میں نے اس مسلمان کو تو سر لگانے کا حکم دیا جو یہود کے ساتھ ہمیشہ کنسیہ میں جاتا ہے۔ جب دخول حرام ہے تو نماز بدرجہ اولی حرام ہوگی، اس سے اس کی جہالت ظاہر ہوگی جو نماز کی خاطر کفار کے معبد میں داخل ہوتا ہے۔ فتح بیت المقدس کے موقع پر نصاری کے مذہبی رہنماؤں نے حضرت امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کو کنسیہ میں نماز پڑھنے کی دعوت دی، مگر آپ نے وہاں نماز پڑھنا پسند نہ کیا اور دوسری جگہ جا کر نماز پڑھی تاکہ بعد میں لوگ اسے نظیر نہ بنا لیں۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ نمبر 1، جن مقامات پر ماضی کے اقوام پر عذاب آیا وہ مقامات نشان عبرت ہیں، وہاں ان اقوام کے انجام سے عبرت حاصل کی جائے اور نہ بلا ضرورت رکا جائے اور نہ عبادت کی جائے۔ نمبر 2، یہودیوں کی عبادت گاہ بیہ اور کنسیہ میں عبادت نہ کی جائے کیونکہ بالعموم وہ ناپاک ہوتے ہیں، وہاں شراب پی جاتی ہے، وہاں مجسمے اور تصاویر بھی ہوتی ہیں اور ایسی جگہ نماز پڑھنا منع ہے۔ یورپ اور امریکہ میں مسلمان چرچ خرید کر اسے پاک صاف کر کے اور اپنی ضرورت کے مطابق اس میں رد و بدل کر کے مسجد یا جائے نماز بنا لیتے ہیں، یہ جائز ہے۔ اسی طرح چرچ کے کسی ہال کو کرائے پر لے لیتے ہیں اور وہ مسلمانوں ہی کے استعمال میں رہتا ہے، اسے اپنی ضرورت کے مطابق ڈھال لیتے ہیں اور اس میں نماز پڑھتے ہیں، یہ جائز ہے کیونکہ اس میں اگر تصاویر اور مجسمے وغیرہ ہوں تو ہٹا دیتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فتح مکہ کے وقت بیت اللہ کو کفار مکہ کے دور کی تصاویر اور مجسموں سے پاک کر دیا تھا۔ نمبر 3، اگر یہود و نصاری کی عبادت گاہوں میں قبلہ رخ یا چھت پر یا دائیں بائیں بدستور مجسمے اور تصاویر ہوں تو وہاں نماز پڑھنا مکروہ تحریمی ہے۔ اگر پڑھ لی ہو تو نماز ہو جائے گی لیکن واجب الادا ہے۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ ہماری عبادت اور نمازیں اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور ہمیں خشوع و خضوع کے ساتھ عبادت کی توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔